पित्त के मसाइल से इंसान का जीना दो भर हो जाता है और पित्त का ट्रीटमेंट किस कदर कॉम्प्लिकेटेड है और अगर इसका कंसल्टेंट आपको ऑपरेट रिकमेंड करे तो वो मज़ीद ही मामलात ख़राब हो जाते हैं और पेशेंट बुखलाहट का शिकार हो जाता है। लेकिन जब पित्त का ऑपरेशन एक लेप्रोस्कोपिक सर्जन से करवाया जाए तो इसके बेनिफिट्स क्या हैं और इसके नंबर ऑफ रिस्क फैक्टर्स किस कदर कम है, ये सब कुछ जानने के लिए हम इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर लेप्रोस्कोपिक एंड जनरल सर्जन बशीर अहमद नूर साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी। सर ये मैं चाहूँगा कि पित्त के अबाउट आप हमें कंप्लीट ब्रीफिंग दें। पित्त की बीमारी कितनी है, कॉम्प्लिकेटेड है और इससे लेके आगे लेप्रोस्कोपिक सर्जरी तक और इसके पेशेंट के डिस्चार्ज होने तक इसका कंप्लीट प्रोसेस जो है ये हम सर आपसे। बहुत शुक्रिया आसिफ साहब। खास तौर पे आप अक्सर हेल्थ के रिलेटेड इश्यूज को आवाम की आगाही के लिए बहुत कोशिश करते हैं, इसके लिए मैं आपको खराज तस्लीम पेश करता हूँ माशाल्लाह। अच्छा, खास तौर पे पित्त के हवाले से, पित्त हमारा जिगर के साथ अटैच होता है और इसका काम होता है जिगर की रतूबतों को स्टोर करना, स्टोर करके और जैसे ही मतलब हम कुछ खाना पीना खाते हैं तो उसके साथ उसकी रतूबतों को अंतड़ियों की तरफ भेजना होता है। तो बहुत सारे जो हमारे पेशेंट जिनके अंदर पित्त की पथरियां बनती हैं वो क्या होता है, पानी कम पीते हैं, स्पाइसी फूड्स का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और उसके अलावा खाने पीने की बैड हैबिट्स होती हैं, इनकी वजह से हमारा जो रतूबतें जमा होती हैं वो गाढ़ी होती हैं और उसके अंदर स्टोन्स बनते हैं। स्टोन्स की और भी बहुत सारी वजूहात हैं। बहुत सारे कलर के स्टोन्स होते हैं, पथरियां होते हैं जिनमें काले रंग की होती हैं, ब्लैक रंग की होती हैं, ब्राउन होती हैं, येलो रंग की होती है, कोलेस्ट्रॉल वाली होती हैं, पिगमेंटेड होती हैं। कुछ ऐसी बीमारियां भी हैं जैसे खून के खुलियों की होती हैं, उनके अंदर भी स्टोन्स बन जाते हैं। टाइफाइड के साथ अंदर भी पित्त में स्टोन्स बन जाते हैं। अच्छा, अब इसमें जब भी किसी पेशेंट को पित्त के स्टोन्स हो 80% तो वो एसिम्प्टोमेटिक होते हैं, पड़े भी रहते हैं तो कोई ऐसा मसला नहीं। लेकिन जब किसी भी पेशेंट को पित्त की पथरी की वजह से दाएं तरफ पसलियों के नीचे दर्द शुरू हो जाए तो उसको फौरन अल्ट्रासाउंड करवा के कोशिश करनी चाहिए एज अर्ली एज पॉसिबल ऑपरेट की तरफ जाने की। उसकी प्रॉब्लम ये है कि बार बार पित्त की पथरियां पित्त की दीवारों को रगड़ खाती हैं, वहां जख्म बनाती हैं, वहां पे इन्फेक्शंस होते हैं, एक्यूट कोलिसिस्टाइटिस होता है, वो एक इमरजेंसी कंडीशन होती है, उसमें पेशेंट को एडमिट करके एंटीबायोटिक्स लगाने पड़ते हैं, फिर उसकी सर्जरी प्लान करनी पड़ती है। बाज़ औक़ात वो स्टोन्स जो हैं वो आगे मूव कर जाते हैं, पित्त के आगे नाली जो कि लबलबे की नाली के साथ कनेक्शन कर रही है, कुछ स्टोन वहां से निकल के लबलबे में जाके लबलबे का इन्फेक्शन की वजह बन सकते हैं और एक बहुत खतरनाक इन्फेक्शन है। उसके लिए पेशेंट को आईसीयू तक भी जाना पड़ सकता है, इतना खतरनाक इन्फेक्शन है। तो उससे बचने के लिए भी हम सर्जरी रिकमेंड करते हैं। इसी तरह पित्त की पथरियां जो अगर थोड़े बड़े साइज की हैं तो वो पित्त की नाली के अंदर फंस जाती हैं, पित्त की गर्दन के अंदर फंसकर पित्त के फूलने का सबब बनती हैं और उसके अंदर फिर इन्फेक्शन हो जाता है। खास तौर पर जो डायबिटिक पेशेंट्स हैं उनके अंदर अगर ये पित्त की पथरियां हैं तो उनको तो बहुत जल्दी ऑपरेट करवाना चाहिए। वो किसी भी वक्त फंस के एम्पाइमा बना सकती है, यानी पित्त के अंदर पस पड़ सकती है, तो एक बड़ा सीरियस मसला होता है। इसी तरह बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जिनके अंदर नाली के अंदर फंसने की वजह से जॉन्डस हो जाता है, यरकान हो जाता है और उसके अंदर बड़े मामलात खराब हो जाते हैं। फिर इन्वेस्टिगेशंस के अखराजात बढ़ जाते हैं, फिर ERCP करवाएं, पहले कैमरे के जरिए उस नाली के अंदर से पथरी निकलवाएं, फिर पित्त का ऑपरेट करवाएं। मेरे पास बहुत सारे इस तरह की मिसालें मौजूद हैं, केसेस आते हैं। ये सारी पेचीदगियों से बचने के लिए हम रिकमेंड करते हैं कि आप पित्त का ऑपरेट करवाएं। आप ऑपरेट की दो ऑप्शंस हैं, एक ऑप्शन ये है कि हम कैमरे के जरिए लेप्रोस्कोपिकली करवाएं और एक चीरे वाला है। जो कन्वेंशनल तरीका है उसमें हम इतना बड़ा 10 सेंटीमीटर का पसली के नीचे हम चीरा लगाते हैं और उसके अंदर फिर वो सारे लेयर्स को कट करके पेट के अंदर जाके पित्त का हम हाथ से ऑपरेट करते हैं और उसके अंदर कॉम्प्लिकेशन के उसी तरह जख्म खराब होने के, दर्द होने के, हर्निया बहुत कॉमन बन जाता है यहाँ पे और इन्फेक्शन, दर्द और पेशेंट बहुत सारे मसाइल में वो गुजरता है। ये चीरे वाले ऑपरेशन के जो मसाइल हैं ये मोस्टली हमें देखने को मिलते हैं। इसी को देखते हुए लेप्रोस्कोपी का इन्वेंशन की गई। लेप्रोस्कोपी नाउ द गोल्ड स्टैंडर्ड, यानी लेप्रोस्कोपी कोलिसिस्टेक्टमी इज अ गोल्ड स्टैंडर्ड प्रोसीजर फॉर द स्टोन्स ऑफ गॉल ब्लैडर, ठीक है, कोलिलिथियासिस। तो उसमें हम 2 से 3 सुराखों, 3-4 सुराखों के जरिए, कैमरे के जरिए उसका ऑपरेट करते हैं। एक तो इसमें क्या होता है कि चीरा नहीं होता और पेशेंट का सुराख 2-3 होते हैं और बड़ा नीट एंड क्लीन
سارا چیزیں آپ کو کیمرے کے ذریعے سامنے نظر آ رہی ہوتی ہیں, نیٹ اینڈ کلین اور صاف ستھرا وہ آپریٹ ہوتا ہے, اور اس میں ہم کر لیتے ہیں, اور بہت کم کمپلیکیشن کے چانسز ہیں. اگر کمپلیکیشن ہاں انہی کیسز میں آتی ہے جہاں ایکسپرٹیز کم ہے. رائٹ ناؤ الحمدللہ آئی ہیو ڈن مور دین 500 لیپروسکوپک پتے کے آپریٹ کیے ہم نے, اور الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ صرف پتے کے آپریٹ کیے الحمدللہ, اور اللہ تعالیٰ نے بہت کامیابی سے نوازا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی ذات کا فضل ہے, اور اس میں سے تقریباً ہم نے 90% کیسز صحت کارڈ پہ کیے ہیں, جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے یہاں پہ جنگ کے اندر عام لوگوں تک بھی, غریب لوگوں تک. آپ نے پتے کا آپریٹ جو ہے وہ لیپروسکوپ مدد سے آسان بھی کر دیا, اور فردر صحت کارڈ پہ کر کے اور مزید لوگوں کو آسانی مہیا کر دی, نہ انہیں فائنینشلی پرابلم ہے اور نہ ہی انہیں فزیکلی پرابلم. ایگزیکٹلی اگر آپ یہی کیس آپریٹ کروانے لاہور یا بگ سٹیز میں جائیں تو راؤنڈ اباؤٹ 3 سے 4 لاکھ کے آپ کے ایکسپینسز آتے ہیں, جو ہم یہاں پہ صحت کارڈ پہ ٹوٹل فری, پیشنٹ کا چیک اپ بھی فری ہے, انویسٹیگیشنز بھی فری ہیں, آپریٹ بھی فری ہے, اور اس کے بعد بھی وہ فری انجوائے کرتا ہے الحمدللہ. اور ہم لیپروسکوپیکلی جسٹ کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے جنگ کے جو عوام ہیں, ہمارے جنگ کے جو غریب لوگ ہیں, وہ بھی کیوں نہ اچھی سرجری کو انجوائے کریں, لیپروسکوپک سرجری کو انجوائے کریں الحمدللہ. اور بہت ساری غریب لوگوں کی دعائیں بھی دیکھے جاتے ہیں اور خوش ہو کے جاتے ہیں. تو یہ لیپروسکوپیکلی الحمدللہ, چونکہ اب تو جو ریسرچز ہوئی ہیں انہوں نے اس کو گولڈ سٹینڈرڈ بنا دیا, یعنی اب آپ نے پہلے کوشش کرنی ہے کیمرے کے ذریعے آپریٹ کریں, اگر خدا نہ خواستہ آپ آپریٹ کرنے میں کامیاب نہیں ہوتے تو پھر آپ نے چہرے والا آپریٹ کرنا ہے, وہ ایک آخری ریزورٹ ہے. وہ پہلے کوشش یہی ہے کہ آپ نے لیپروسکوپیکلی اس کو. یہاں پہ ایک کویسچن تو میرا بنتا ہے جی کہ کیمرے کی مدد سے, چونکہ آلریڈی آپ معائنہ تو کر ہی رہے ہوتے ہیں, اس کیمرے میں دکھائی دے رہی ہے, تو پھر اس کے باوجود جو ہے وہ آپ پھر چہرے کی طرف کیوں جاتے ہیں؟ جی میں یہ بڑا ویلڈ پوائنٹ آپ نے ریز کیا. اس میں بعض کا یہ ہوتا ہے جو ہمارے پیشنٹ, بہت سارے ایسے پیشنٹس ہیں جو پتے کی پتھریاں لے کے پھرتے رہتے ہیں بار بار انفیکشن ہونے کی وجہ سے وہ پتے کی جو نالی ہے جہاں سے ہم نے کٹ کرنا ہے اس کو, وہ سخت ہو جاتی ہے, اور وہاں پہ ہر چیز چربی آ کے جڑ جاتی ہیں, انتڑیاں آ کر جڑ جاتی ہیں. ٹھیک ہے, تو 99.9% تو چانسز ہوتے ہیں کہ ہم ہر کیس کو لیپروسکوپیکلی کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. اگر پیشنٹ آپ کے پاس آئے تو 99% پیشنٹ جو ہے وہ لیپروسکوپی الحمدللہ ہوتے ہیں. وہ ایک آدھا کیس ایسا ہوتا ہے کہ جس کے اندر ہمیں رسک ہوتا ہے کہ ہم نے اس کو لیپروسکوپیکلی اگر ہم پروسیڈ کریں تو یہ مکمل نہیں کر سکیں گے, تو ہم اس کو چھوٹا سا چیرا دے کے کھول کر اس کو باقی انتڑیوں کو چیک کرنے کے لیے, باقی نالیوں کو چیک کرنے کے لیے ہم اس کو مزید کھول لیتے ہیں. ٹھیک ہے, اس سے یہ ہوتا ہے کہ پیشنٹ کا آپریٹ مکمل ہو جاتا ہے. بعض اوقات وہ اتنا سخت ہو جاتی ہے کہ اس کو کاٹنا لیپروسکوپیکلی پاسبل نہیں ہوتا. سر اس میں سستی کیا پیشنٹ کی ہے؟ اس میں ڈیفینیٹلی پیشنٹ لے کے پھرتے رہتے ہیں پتھریوں کو, اور بار بار انفیکشن ہوتا ہے. اوپن سرجری کی نوبت آتی ہے, یہ بھی پیشنٹ کی سستی کی وجہ سے. جی, اور اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ جب ڈیلے کریں گے, بار بار میڈیسن لیتے رہیں گے, آپریٹ نہیں کروائیں گے, تو بار بار انفیکشن ہونے کی وجہ سے وہ ایریا فائبروٹک ہو جاتا ہے, وہ سخت ہو جاتا ہے, تو اس کی وجہ سے پھر یہ مسائل پیدا ہوتے ہیں. اور اگر اس کو ٹائملی کروا لیا جائے اور لیپروسکوپ کی مدد سے ہو تو پھر یہ ود ان ڈے الحمدللہ. یہ اگر ہمارے پاس جو روٹین ہے, پیشنٹ ہمارے پاس 2 بجے ایڈمٹ ہوتا ہے, 5-6 بجے ہم آپریٹ کرتے ہیں, اور نیکسٹ ڈے آفٹر 2 PM ہم ان کو میں وزٹ کر کے اگر کوئی کمپلیکیشن کو مسائل نہ ہو الحمدللہ ود ان 24 آور ہم ڈسچارج کرتے ہیں. وہ خود اٹھ کے چل کے گھر جاتا ہے اور اپنی روٹین لائف کھاتا پیتا ہے الحمدللہ, اور نیکسٹ مارننگ پہ ہی وہ پیشنٹ خود چلنا پھرنا شروع کر دیتا ہے الحمدللہ لیپروسکوپیکلی آپریٹ کے بعد. جی تھینک یو ویری مچ. یہ تھے ہمارے ساتھ ڈاکٹر بشیر احمد نور صاحب, جو کہ کلینکل سیکرٹری ہیں PMA پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن جنگ کے بھی. THQ 18 ہزاری میں بھی یہ اپنی سروسز سر انجام دے رہے ہیں, اور ایوننگ آورز میں یہ سلمان نیورو سینٹر مدینہ ٹاؤن بکر روڈ بھی اپنی سروسز سر انجام دیتے ہیں. انہی الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان آصف اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.